अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। माशरे के अंदर हर तरह के लोग पाए जाते हैं। कुछ लोग बहुत अच्छी नेचर और तबीयत के होते हैं, तो कुछ दीगर लोग इतने अच्छे और इतने ऑनेस्ट और स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं होते, बल्कि मैनिपुलेटर, एक्सप्लॉइटर्स होते हैं। और उनका काम लोगों की वीकनेसेस को, पर्सनल वीकनेसेस को आइडेंटिफाई करना और उनसे नाजायज़ फ़ायदा उठाने की, मैनिपुलेट करने की कोशिश करना है। ऐसे लोगों को डील करने का भी मख़सूस तरीके होते हैं, और कहा जाता है कि घी जो है वो सीधी उंगली से नहीं निकलता, उंगली को ज़रा टेढ़ा करना पड़ता है। इसी तरीके से ये जो जिस कमाश के ये लोग हैं, जिस मजाज और तबीयत के ये लोग हैं, इन्हें डील करने का तरीका भी बिल्कुल डिफरेंट होता है। और आज हम इस पे बात करेंगे कि आखिर इन लोगों को हम किस तरीके से डील कर सकते हैं, इनको डील करने का, इनको मैनेज करने का क्या तरीका हो सकता है। ये आज का हमारा मौजूए बहस है, और इस पर हम कुछ इस अंदाज में बात करेंगे। 11 clever phrases to put a manipulator back in their place। 11 क्लेवर फ्रेजेस जो हैं, क्लेवर जुमले, सेंटेंसेस जो हैं, जो मैनिपुलेटर को गोया के पीछे धकेलने वाला काम करते हैं, वो आगे बढ़कर हमें मैनिपुलेट न कर सकें, चीट न कर सकें, हमसे कोई नाजायज़ फ़ायदा न उठा सकें। वो 11 फ्रेजेस जो हैं, वो 11 जुमले जो हैं, मैं आपके सामने एक-एक करके रखता हूँ। आप उनको याद कर लें, और जब भी किसी मैनिपुलेटर से पाला पड़े, किसी ऐसे बंदे से कि जो नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहा है, वो वहाँ पे उन 11 जुमलों में से कोई सूटेबल जुमला निकाल करके वहाँ पे रख दें, ताकि उसे एहसास हो कि ये बंदा मुझे समझ गया है और मुझे हैंडल और मैनेज करने का तरीका भी जानता है। पहला जुमला है, पहला फ्रेज़ है, आई सी व्हाट यू आर डूइंग। आई सी व्हाट यू आर डूइंग, ये जुमला। और याद रखिए, जब हम कोई जुमला कहते हैं तो उस जुमला कहने के बाद उसे साबित करने की कोशिश ना करें, बल्कि वो कह लें और फिर आप देखते रहें, दूसरे बंदे को देखते रहें और उसे बोलने दें और फिर उसको समझें। तो पहला ऐसा जुमला है, आई सी वट यू आर डूइंग। मैं देख रहा हूँ कि तुम क्या कर रहे हो, मैं देख रहा हूँ कि तुम क्या कर रहे हो। और दूसरा जो जुमला है, कैन यू क्लैरिफाई वट यू मीन। जब कोई वो ऐसी बात करे कि जो बात आपको नामुनासिब लगे, या जो बात आपको चालाकी और मक्कारी पे मबनी लगे, तो आप उनसे कहें, कैन यू क्लैरिफाई वट यू मीन। क्या तुम इसको क्लैरिफाई कर सकते हो, इसको प्रॉपर्ली बयान कर सकते हो कि तुम्हारा क्या मतलब है। ये दूसरा फ्रेज है। और तीसरा है, आई अंडरस्टैंड योर पर्सपेक्टिव बट आई हैव माई ओन। मैं तुम्हारा मुतमई नज़र जानता हूँ, मैं आपका मौक़िफ़ जानता हूँ, लेकिन मेरी बात डिफरेंट है। मैं आपकी बात को जानता हूँ, मगर मेरी बात डिफरेंट है। आगे चौथा, लेट्स स्टिक टू द फैक्ट्स। बाज़ ऐसी जगह होती हैं कि हमने कहना होता है, जब वो इधर उधर ज़्यादा ऊपर नीचे की मारना शुरू हो जाएं, तो हमने कहना है, लेट्स स्टिक टू द फैक्ट। आइए महज हक़ाइक़ तक अपनी बात महदूद रखें। और बात, ये जितने भी फ्रेजेस हैं, जितने भी जुमले हैं, हम एक जुमले को
کئی بار استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں لمبی چوڑی باتوں کے اندر نہیں جانا، ہم نے ان 11 جملوں تک اپنے آپ کو محدود رکھنا ہے۔ لیٹس اسٹک ٹو دا فیکٹ، کہ آئیے حقائق تک اپنے آپ کو محدود رکھیں۔ آگے 5ویں بات، آئی ریسپیکٹ مائی سیلف ٹو مچ ٹو لیٹ یو ٹریٹ می دس وے، میں اپنے آپ کی بہت عزت کرتا ہوں، اس لیے میں آپ کو اس طرح سے ڈس ریسپیکٹ آپ مجھے کریں، آئی کین ناٹ الاؤ یو۔ ٹھیک ہے جی، آئی ریسپیکٹ مائی سیلف ٹو مچ، میں اپنے آپ کی بہت عزت کرتا ہوں، ٹو لیٹ یو ٹریٹ می، کہ آپ مجھے اس طرح ٹریٹ کرو تو میں اس طرح وہ آپ کی اجازت نہیں دوں گا۔ آگے 6ٹھی بات، آئی ایم ناٹ کمفرٹیبل ود دس، میں اس کے ساتھ آئی ایم ڈسٹربڈ، آئی ایم ٹربلڈ، آئی ایم ناٹ کمفرٹیبل ود دس، آئی ایم ناٹ کمفرٹیبل، دیٹ از نمبر 5۔ اور یہ 6 نمبر کا فریز تھا، 6 نمبر کا جملہ تھا۔ 7واں ہے ایک لفظ پہ مبنی، نو۔ اب یہ 7واں وہ ہے فریز، جملہ ایک لفظ پہ مبنی ہے، اور یاد رکھیں، ریپیٹ کرتا ہوں کہ ہم نے ایک جملے کو کئی بار استعمال ہم کر سکتے ہیں ضرورت پڑنے کے اوپر، رٹی رٹائی یہ رٹ لیں۔ اور 8واں ہے دیٹس یور اوپینین، یہ تو آپ کی رائے ہے نا، یہ تو آپ کی رائے ہے، دیٹس یور اوپینین، یہ تو آپ کی رائے ہے نا۔ اور آگے 9ویں، لیٹس ڈسکس دس وین یو آر کامر، جب ہم اس پہ بات آئیے اس وقت تک اس کو مؤخر کر دیں جب تک آپ نارمل نہ ہو جائیں، جب تک آپ کہہ لیں کہ ٹھنڈا آپ نہ ہو جائیں، آپ کول مائنڈڈ نہ ہو جائیں، اس وقت تک اس بات کو روکے رکھتے ہیں۔ آگے 10واں، دس کنورسیشن از اوور، یہ گفتگو ابھی اس وقت مکمل ہو گئی ہے۔ دس کنورسیشن از اوور، یاد رکھیے ہر ایک جملہ، ہر ایک فریز جو آپ بولیں گے، ایک طرف تو یہ ہے کہ اس کو موقع کی مناسبت سے بولنا ہے، دوسرا یہ ہے ہم اس کو کئی بار استعمال کر سکتے ہیں ضرورت پڑنے پہ، جب بھی ضرورت پڑے گی، یہ ہمارا ویپن ہے، یہ ہمارا اسلحہ ہے، ہم اسے استعمال کر سکتے ہیں اس انسان کے اگینسٹ کہ جو انسان ہمیں مینیپولیٹ کرنے کی، ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ 11واں اور آخری، یو آر انٹائٹلڈ ٹو یور پوائنٹ آف ویو، ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے، یہ یو آر انٹائٹلڈ ٹو یور پوائنٹ آف ویو، یہ جو آپ کا پوائنٹ نقطۂ نظر ہے، آپ اس سے منسلک ہیں، یہ آپ کا ہی ہے، یہ آپ کا ہی ہے۔ تو یہ وہ 11 جملے ہیں، کلیور فریسز ہیں، کلیور چالاکی پہ مبنی جملے ہیں۔ چالاک اور مکار انسان کو چالاکی اور مکاری سے ہی ٹریٹ کیا جا سکتا ہے۔ پھر بھی یہاں پہ اس بات کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کسی کو چیٹ کرنے کی، مینیپولیٹ اور ایکسپلائٹ کرنے کی کوشش کریں، لیکن ہمارا دفاع جو ہے ہمارا حق ہے۔